बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर दें कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के वफद की मुलाकात, मुल्की सियासी सूरत हाल और पार्टी अमूर पर तबादला ख्याल। सदर मुमलिकत का कहना था कि पाकिस्तान एक मजबूत रियासत है जिसका दिफा मजबूत हाथों में है। पीपल्स पार्टी हमेशा से पाकिस्तान की सालमियत और इसके दिफा के लिए पुरअज़्म है। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के वफद की मुलाकात, मुल्की सियासी सूरत हाल और पार्टी अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। सदर मुमलिकत का कहना था कि पाकिस्तान एक मजबूत रियासत है जिसका दिफा मजबूत हाथों में है। पीपल्स पार्टी हमेशा से पाकिस्तान की सालमियत और इसके दिफा के लिए पुरअज़्म है। टाइप 1 ज़ियादतीज़ के शिकार कमसिन बच्चों के लिए सीएम इंसुलिन प्रोग्राम बराए ज़ियादतीज़ का आगाज़। वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने सीएम इंसुलिन कार्ड प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। वज़ीर आला पंजाब राइडर के हमरा इंसुलिन कार्ड लेकर कमसिन बच्चों के घर खुद पहुँच गई। वज़ीर आला मरियम नवाज़ की आमद पर छतों और गलियों के इतराफ शेरों का हजूम उमड़ आया। वज़ीर आला का कहना था कि बच्चे कौम का मुस्तक़बिल हैं, उनके लिए तमाम वसाइल हाजिर हैं। आपको एक बार फिर से इस खबर के मुतालिक अपडेट करते चलें कि सीएम ज़ियादतीज़ का शिकार कमसिन बच्चों के लिए सीएम इंसुलिन प्रोग्राम बराए ज़ियादतीज़ का आगाज़। वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने सीएम इंसुलिन कार्ड प्रोग्राम लॉन्च कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब राइडर के हमरा इंसुलिन कार्ड लेकर कमसिन बच्चों के घर खुद पहुँच गई। वज़ीर आला मरियम नवाज़ की आमद पर छतों और गलियों के इतराफ शहरियों का हजूम भी उमड़ आया। ट्रेंचलेस टेक्नोलॉजी के हामिल टनल बोरिंग मंसूबे में अहम पेशरफ। वफाकी हुकूमत ने लाहौर के पहले ट्रेंचलेस मंसूबे की बाकायदा मंजूरी दे दी। वफाकी डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी ने टनल बोरिंग मंसूबे की मंजूरी के लिए मीटिंग मिनट्स जारी कर दिए। मंसूबे से शहर की 23,50,000 आबादी से सीवरेज के मसाइल खत्म होंगे। इस बारे में तफसीलात क्या हैं जान लेते हैं ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। 50,000 शहरियों के लिए अच्छी खबर है कि सीवरेज मसाइल के हल के लिए वफाकी हुकूमत ने शहर के पहले ट्रेंचलेस टनल बोरिंग मंसूबे की मंजूरी दे दी है और इसी तनाजुर में वफाकी डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी ने मंसूबे के बाकायदा मीटिंग मिनट्स भी जारी कर दिए हैं। इन मीटिंग मिनट्स के मुताबिक इस मंसूबे पर 14 अरब 16 करोड़ रुपए की लागत आएगी, जिसे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के ताउन से मुकम्मल किया जाएगा। पंजाब हुकूमत पहले ही इस टेक्नोलॉजी की मंजूरी दे चुकी है, जबकि बासा लाहौर को इस मंसूबे पर अमल दरामद के लिए मुंतखब किया गया है। ज़राए के मुताबिक जदीद टेक्नोलॉजी के तहत ज़मीन की सतह को तोड़े बगैर ज़ेरे ज़मीन बड़ी सीवरेज लाइन बिछाई जाएंगी। शहरियों को ना खुदाई का शोर बर्दाश्त करना पड़ेगा और ना ही सड़कों की बंदिश का सामना होगा। पहली बार शहर में टनल बोरिंग मशीन इस्तेमाल की जाएगी जो कि ज़ेरे ज़मीन बगैर किसी रुकावट के सीवरेज पाइप डालने की साहियत रखती होगी। मंसूबे के तहत लारिक्स कॉलोनी से गुलशन नबी तक ये नया सीवरेज सिस्टम बिछाया जाएगा। ये टेक्नोलॉजी ना सिर्फ वक्त की बचत करेगी बल्कि शहर के बुनियादी ढांचे को भी नुकसान से महफूज रखेगी। यहाँ ये अमर काबिल जिक्र है कि दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे कि जर्मनी, जापान, मुत्तहिदा अरब अमारात, अमरीका और सिंगापुर में अरसा दराज से इस ट्रेंचलेस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। जी ठीक है ज़ैनुल आबदीन, बहुत शुक्रिया आपका। 9 मई को अस्करी टावर हमला समेत 3 मुकदमात का जेल ट्रायल। तीनों मुकदमात में एक एक गवाह की शहादत कलम बंद कर ली। अदालत ने समाअत 29 मई तक मुलतवी कर दी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने कोट लखपत जेल में समाअत की। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि 9 मई को अस्करी टावर हमला समेत 3 मुकदमात का जेल ट्रायल। तीनों मुकदमात में एक एक गवाह की शहादत कलम बंद कर ली। अदालत ने समाअत 29 मई तक मुलतवी कर दी है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने कोट लखपत जेल में समाअत की। डीजी स्पोर्ट्स पंजाब खसर अफजाल चौधरी की ज़ेरे सदारत इजलास। वज़ीर आला पंजाब समर गेम्स के ट्रायल्स के पहले रोज़ का जायज़ा लिया गया। डीजी स्पोर्ट्स का कहना था कि सूबे की तमाम तहसीलों में कबड्डी, बैडमिंटन, हॉकी और वॉलीबॉल के ट्रायल्स 31 मई तक जारी रहेंगे। 1 से 5 जून तक समर गेम्स के मुकाबले होंगे। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि डीजी स्पोर्ट्स पंजाब खसर अफजाल चौधरी की ज़ेरे सदारत इजलास वज़ीर आला पंजाब समर गेम्स के ट्रायल्स के पहले रोज़ का जायज़ा लिया गया। मज़ीद इस हवाले से जान लेते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद उसामा से। जी उसामा, इजलास का अहवाल बताइएगा। बिल्कुल, डीजी स्पोर्ट पंजाब खजर अफजाल चौधरी की ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनक्किद हुआ है। पंजाब में समर गेम्स के हवाले से ट्रायल्स मुनक्किद करने का फैसला किया गया और इसी हवाले से ट्रायल्स का आगाज कर दिया गया। इस मौके पर डीजी स्पोर्ट पंजाब ने कहा कि पंजाब में समर गेम्स के हवाले से वज़ीर पंजाब समर गेम्स के ट्रायल्स होंगे और इसी हवाले से खिलाड़ी मुंतखब किए जाएंगे। पंजाब में ग्रास रूट लेवल से नए खिलाड़ियों का इंतखाब होगा।
جو اسی حوالے سے پنجاب میں آگے نئے ٹیلنٹ کے لیے نیشنل لیول پر بھی پاکستان کو سرو کریں گے. تمام کھیلوں کے ٹرائلز کا انعقاد جو ہے وہ مرحلہ وار کیا جائے گا. اس موقع پر انہوں نے تمام ڈویژنل اور تحصیل افسران کو اسی حوالے سے ہدایت دی اور کوچز کے حوالے سے بھی انہیں کہا کہ وہ تمام جو ہیں وہ تیاریاں مکمل رکھیں اور نئے اسپورٹس کے لیے، اسپورٹس کے ٹیلنٹ کے لیے ایسے اقدامات جاری رہیں گے. جی ٹھیک ہے اسامہ، بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ، پردیسیوں کی بڑی تعداد اپنوں کے ساتھ عید منانے گھروں کو جاتے ہیں، جس کے پیش نظر وزیراعظم کی ہدایت پر عید الاضحیٰ کے موقع پر 5 عید اسپیشل ٹرینیں چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ٹرینوں کے شیڈول کی تفصیلات جانتے ہیں سامیہ سعیسی. جی سامیہ، بتائیے گا. ہاں جی بالکل، عید چاہے عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، سینکڑوں کی تعداد میں پردیسی اپنوں کے ساتھ عید منانے کے لیے ریلوے اسٹیشن کا رخ ضرور کرتے ہیں تاکہ اپنوں کے ساتھ عید منائی جا سکے. بالکل اسی ضرورت کے پیش نظر وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی ہدایات پر عید کے لیے 5 اسپیشل ٹرینیں چلانے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. ان 5 ٹرینوں کی جو تفصیلات ہیں وہ یہ ہیں کہ پہلی اسپیشل ٹرین جو ہے وہ 2 جون کو کراچی کینٹ ریلوے اسٹیشن سے دوپہر 1 بجے روانہ ہوگی، جو کہ براستہ ملتان لائن ساہیوال سے ہوتی ہوئی اگلے روز صبح 10 بجے لاہور پہنچے گی. جبکہ دوسری ٹرین 3 جون کو کوئٹہ سے پشاور کے لیے دن 10 بجے روانہ ہو کر براستہ مین لائن ملتان ساہیوال سے ہوتی ہوئی اگلے روز رات 10:30 پر پشاور کینٹ پہنچے گی. تیسری عید اسپیشل ٹرین 3 جون کو لاہور سے کراچی کے لیے شام 5 بجے روانہ ہو کر براستہ مین لائن سے ہوتی ہوئی اگلے روز دوپہر 2 بجے کراچی کینٹ اسٹیشن پہنچے گی. چوتھی اسپیشل ٹرین 3 جون کو کراچی کینٹ سے راول پنڈی کے لیے رات 7:10 پر روانہ ہو کر براستہ شور کوٹ، فیصل آباد اور لالا موسا سے ہوتی ہوئی تیسرے روز رات 1:15 پر راول پنڈی پہنچے گی. 5ویں عید اسپیشل ٹرین 4 جون کو کراچی کینٹ سے لاہور کے لیے رات 7:30 پر روانہ ہو کر براستہ مین لائن ملتان فیصل آباد سے ہوتی ہوئی اگلے روز شام 5:30 پر لاہور پہنچے گی. وزیر ریلوے حنیف عباسی کی جانب سے بھی جو ہے خصوصی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ شہریوں کو کسی قسم کا مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور جو پردیسی ہیں وہ بر وقت اپنے گھر والوں کے ساتھ عید منا سکیں. جی ٹھیک ہے سامیہ، بہت شکریہ آپ کا. صدر مملکت آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ پاکستان ہے تو تمام سیاسی جماعتیں ہیں. پاک بھارت کشیدگی میں تمام سیاسی جماعتیں اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہوئی، جس کے باعث بھارت کو منہ کی کھانا پڑی. صدر مملکت نے کہا پیپلز پارٹی پنجاب میں متحرک اور فعال ہو گئی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں محمد یاسین. گورنر ہاؤس لاہور میں صدر مملکت آصف علی زرداری سے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی قیادت میں پیپلز پارٹی اٹک کی تنظیم اور ٹکٹ ہولڈرز کی ملاقات. اس موقع پر صدر پاکستان آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان ہے تو تمام سیاسی جماعتیں ہیں. پاک بھارت کشیدگی میں پیپلز پارٹی سمیت تمام سیاسی جماعتیں اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہیں. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک اور جمہوریت کی خاطر قربانیاں دیں. صدر مملکت نے کہا کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں متحرک اور فعال ہو گئی ہے. پیپلز پارٹی مزدوروں، محنت کشوں اور سرکاری ملازمین اور پسے ہوئے طبقے کی جماعت ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری عوامی مینڈیٹ سے ملک کے اگلے نوجوان وزیر اعظم ہوں گے. محمد یاسین، لاہور نیوز. فرٹیلائزرز مافیا ہو جائیں ہوشیار، غیر معیاری مال بیچنے کی اجازت نہیں ہوگی. بغیر لائسنس فرٹیلائزرز کی خرید و فروخت کی اجازت نہ ہوگی. دی پنجاب فرٹیلائزرز کنٹرول بل 2025 پنجاب اسمبلی میں منظور. قانونی شکل پانے کے لیے صرف گورنر پنجاب کی حتمی منظوری باقی ہے. تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. پنجاب اسمبلی کے حالیہ اجلاس میں منظور ہونے والے دی پنجاب فرٹیلائزر کنٹرول بل 2025 کے تحت سیکٹری ایگریکلچر فرٹیلائزرز کی خرید و فروخت کا کنٹرولر تعینات ہوگا. کنٹرولر کے پاس انسپیکشن کمیٹی قائم کرنے کا اختیار ہوگا. سیکٹری ایگریکلچر سمیت ٹاسک فورس قائم ہوگی. مینوفیکچررز کو لائسنس لینا لازم ہوگا. ڈیلر اور سب ڈیلر کو بھی لائسنس لینا لازم ہوگا. غیر معیاری فرٹیلائزرز فروخت کرنے پر لائسنس کینسل کیے جائیں گے. بغیر لائسنس فرٹیلائزرز کی خرید و فروخت کی اجازت نہ ہوگی. خلاف ورزی کرنے پر محکمانہ کارروائی کی جائے گی. بل کا مقصد وقت پر پنجاب کے کسان کو فرٹیلائزرز کی فراہمی ہے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں. آپ کو بتائیں کہ صرافہ مارکیٹ میں سونے کے دام میں کمی. کاروباری ہفتے کے پہلے روز سونا 5,500 روپے فی تولہ سستا ہو گیا. 24 کیرات خالص سونے کی قیمت 3,54,500 روپے سے کم ہو کر 3,49,000 روپے فی تولہ ہو گئی. چاندی کے دام 3,340 روپے تولہ مقرر. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ صرافہ مارکیٹ میں سونے کے دام میں کمی. کاروباری ہفتے کے پہلے روز سونا 5,500 روپے فی تولہ سستا ہو گیا. 24 کیرات خالص سونے کی قیمت 3,54,500 روپے سے کم ہو کر
3,49,000 रुपये फ़ी तोला हो गई है, जबकि चांदी के दाम 3,340 रुपये तोला मुकर्रर हैं। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सराफा मार्केट में सोने के दाम में कमी। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज़ सोना 5,500 रुपये फ़ी तोला सस्ता हो गया। 24 कैरात खालिस सोने की कीमत 3,54,500 रुपये से कम होकर 3,49,000 रुपये फ़ी तोला हो गई है, जबकि चांदी के दाम 3,340 रुपये तोला मुकर्रर। आपको सोने की कीमतों के हवाले से बता रहे हैं कि सराफा मार्केट में सोने के दाम में कमी वाक़या हुई है। डीआईजी ऑपरेशंस फैसल कामरान की ज़ेर सदारत खुली कचहरी में नो मुस्लिम खातून की शिकायत, जिसका कहना था कि मर्जी से इस्लाम कबूल किया, कुछ शरपसंद तंग कर रहे हैं। डीआईजी ऑपरेशंस का SHO शादमान को खातून को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हुक्म। डीआईजी ऑपरेशंस का कहना था कि शहरी मुकम्मल भरोसे और एतमाद के साथ शिकायत लाएं, फौरी एक्शन होगा। आपको एक बार फिर से इस खबर के मुतालिक अपडेट करते चलें कि डीआईजी ऑपरेशंस फैसल कामरान की ज़ेर सदारत खुली कचहरी में नो मुस्लिम खातून की शिकायत, जिसका कहना था कि मर्जी से इस्लाम कबूल किया, कुछ शरपसंद अनासर तंग कर रहे हैं। डीआईजी ऑपरेशंस का SHO शादमान को खातून को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हुक्म। डीआईजी ऑपरेशंस का कहना था कि शहरी मुकम्मल भरोसे और एतमाद के साथ शिकायत लाएं, फौरी तौर पर एक्शन लिया जाएगा। आपको एक बार फिर से इस खबर के मुतालिक अपडेट करते चलें कि डीआईजी की ज़ेर सदारत खुली कचहरी में नो मुस्लिम खातून ने शिकायत की है और नो मुस्लिम खातून का कहना था कि मर्जी से इस्लाम कबूल किया, कुछ शरपसंद तंग कर रहे हैं। डीआईजी ऑपरेशंस का SHO शादमान को खातून को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का हुक्म। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर, बताइएगा। बिल्कुल, डीआईजी ऑपरेशन ने अपने ऑफिस में खुली कचहरी का इनकाद किया। वहाँ पर जो है वो न्यू मुस्लिम खातून जो है वो डीआईजी के सामने पेश हुई और शिकायत जो है वो लगाई कि कुछ सरपसंद अनासर जो है वो तंग कर रहे हैं और मैंने अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल किया है, जिस पर डीआईजी ऑपरेशन ने SHO शादमान को खातून को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की यकीन दहानी करवाई। इसके अलावा खातून पर तशद्दुद की शिकायत पर SHO चूंग को वकूवे की तस्दीक करके कार्रवाई का हुक्म दिया। चेक डिसऑनर के मुकदमे में तहकीर करने पर सब इंस्पेक्टर की जो है वो साजिश की और कार्रवाई बेहतर बनाने की हिदायत जारी की। इसके अलावा डीआईजी ऑपरेशन ने SHO गुलशन इकबाल और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को अपने दरखास्त पर बर वक्त कार्रवाई न करने पर थाना चूंग के सब इंस्पेक्टर को शोकाज नोटिस जारी किया। डीआईजी ऑपरेशन ने कसूरवार साबित होने पर उसको हवालात बंद करने का भी जो है वो इंदिया दिया। खुली कचहरी में लेन देन के मामलों में फ्रॉड, लड़ाई झगड़े और दीगर शिकायत मसूद हुई। डीआईजी ऑपरेशन ने शहरियों की शिकायत पर एक्शन लेने और कार्रवाई फौरी करने के भी अहकाम जारी किए। लड़ाई झगड़ों की शिकायत पर SP कैंट, इकबाल टाउन, DSP भगवानपुरा को भी अहकाम जारी किए। इसके अलावा SHO ग्वाल मंडी, लोअर माल, शफीकाबाद, इस्लामपुरा, अकबरी गेट, शादरा और गाला मार्केट को भी SHO को अपनी कार्रवाइयाँ बेहतर करने का जो है वो हुक्म दिया। डीआईजी ऑपरेशन ने कहा कि गुंडागर्दी और बदमाशी लाहौर में बिल्कुल नहीं चलेगी। अवामी शिकायत के अदालत के लिए रोजाना की बुनियाद पर खुली कचहरी होती है। शहरी मुकम्मल भरोसे और इत्मीनान के साथ जो है वो मेरे ऑफिस तशरीफ लाएं, उनके जो शिकायत हैं वो सुनी जाएगी, उनके जो मसाइल हैं वो भी हल किए जाएंगे। जी ठीक है मुदस्सिर हुसैन, बहुत शुक्रिया आपका। रुक करते हैं लाहौर हाई कोर्ट का और ख़बर दें कि लाहौर हाई कोर्ट का भिखारी माफिया के खात्मे के लिए एंटी बैगरी एक्ट पर मुकम्मल अमल दरामद का हुक्म। अदालत ने भिखारी माफिया के खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए मोबाइल ऐप बनाने की हिदायत कर दी। अदालत ने कहा कि बच्चों से भीख मंगवाने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने नफीर ए मलिक की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पंजाब में भिखारी माफिया के खात्मे के लिए कानून बनाया गया। अदालत ने पंजाब हुकूमत को सूबे भर से भिखारी माफिया खत्म करने का हुक्म दिया। सरकारी महकमे अदालती हुक्म पर अमल दरामद नहीं कर रहे। बैरून मुल्क में भिखारी माफिया पाकिस्तान की बदनामी का बाइस बन रहा है, लिहाजा अदालत पंजाब हुकूमत को भिखारी माफिया के खिलाफ मौसर कार्रवाई का हुक्म दे। अदालत ने एंटी बैगरी एक्ट पर मुकम्मल अमल दरामद का हुक्म दे दिया। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने हिदायत दी कि 3 माह में अदालती हुक्म पर अमल दरामद करके रिपोर्ट पेश की जाए। भिखारी माफिया के खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए मोबाइल ऐप बनाई जाए। बच्चों से भीख मंगवाने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएं। भिखारियों के लिए बनाए गए फलाही सेंटर्स फाल किए जाएं। अदालत ने केस की समाअत 3 माह के लिए मुलतवी करते हुए सेक्रेटरी दाखिला पंजाब से कारकर्दगी रिपोर्ट तलब कर ली। लाहौर हाई कोर्ट का मुकदमात में फ्रांसिक रिपोर्ट्स की ताख़ीर पर इजहार बरहमी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि ये मसला हुकूमत ने हल करना है या डिपार्टमेंट ने। अदालत को इसका हल चाहिए। अगर कोई इल्तवा की वजह से जेल में बंद है तो इसका जिम्मेदार कौन है? तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए।
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سید شہباز رضوی نے ملزم سید اجاز کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ سیکرٹری داخلہ پنجاب نور الامین مینگل اور ڈی جی فورینسک سائنس اتھارٹی ڈاکٹر امجد ذاتی حیثیت میں کمرہ عدالت میں پیش ہوئے۔ ڈی جی فورینسک سائنس اتھارٹی نے گزشتہ سماعت پر ادارے میں اینالسٹ کی کمی سے عدالت کو آگاہ کیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ کا مقدمات میں فورینسک رپورٹس کی تاخیر پر اظہار برہمی۔ عدالت نے ریمارک دیے کہ یہ مسئلہ حکومت نے حل کرنا ہے یا ڈپارٹمنٹ نے۔ عدالت کو اس کا حل چاہیے۔ اگر کوئی التوا کی وجہ سے جیل میں بند ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سیکرٹری داخلہ نے عدالت میں بیان دیا کہ میں نے انہیں اجازت دے دی ہے کہ جتنے اینالسٹ رکھنے ہیں رکھ لیں۔ ملزم کے خلاف تھانہ ملت پارک میں 2 کلو آئس، 1 کلو فیون، 11 گرام چرس کا مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ کیمرہ مین ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ نے مغوی کی 4 جون تک عدم بازیابی کی صورت میں ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا کو آئندہ سماعت پر طلب کر لیا۔ عدالتی سماعت کے بعد مغوی کی رشتہ دار خواتین نے چیخ و پکار اور سی سی ڈی کے خلاف ہنگامہ آرائی کی۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس محمد طارق ندیم نے محمد افضال عرف عابد کی بازیابی کے متعلق درخواست پر سماعت کی۔ ایس پی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خواجہ محسن عباس کے ہمراہ پیش ہوئے۔ جسٹس محمد طارق ندیم نے استفسار کیا کہ کیا بندہ ریکور ہوا۔ ایس پی سی سی ڈی آفتاب پھلروان نے جواب دیا، یہ بندہ سی سی ڈی لاہور کے پاس نہیں ہے، دیگر اجلاس سے پتہ کروا لیتے ہیں۔ فاضل جج نے ایس پی سی سی ڈی سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا، اگر آپ نے کچھ نہیں کرنا تو سی سی ڈی کے سربراہ کو بلوا لیتے ہیں۔ عدالت کے استفسار پر ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے جواب دیا، ایڈیشنل آئی جی سہیل ظفر چٹھا سی سی ڈی کے سربراہ ہیں۔ جسٹس محمد طارق ندیم نے استفسار کیا کہ لاہور کی سطح پر کوئی ڈائریکٹر وغیرہ ہیں؟ ایس پی آفتاب پھلروان نے جواب دیا، لاہور کی سطح پر سی سی ڈی کا سربراہ میں ہوں۔ جسٹس محمد طارق ندیم نے ایس پی سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا، لے آئیں بندے کو عدالت، اگر اس نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک کیا جائے۔ اگر مغوی بازیاب نہ ہو تو آئندہ سماعت پر ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی خود پیش ہوں۔ عدالت نے مغوی کی بازیابی کے لیے مقدمے کی سماعت 4 جون تک ملتوی کر دی۔ مقدمے کی سماعت ختم ہوتے ہی مغوی کی خواتین رشتہ داروں نے سی سی ڈی پولیس کے خلاف ہنگامہ آرائی شروع کر دی۔ ہائی کورٹ سیکیورٹی نے ہنگامہ آرائی کرنے والی خواتین کو حراست میں لے کر چھوڑ دیا۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ سینٹرل پولیس آفس ریلویز میں پروموشن رینک لگانے کی تقریب کا انعقاد۔ آئی جی ریلویز پولیس رائے طاہر نے ڈی ایس پی سے ایس پی کے عہدے پر ترقی پانے والے افسران کو پروموشن رینک لگائے۔ آئی جی ریلویز پولیس کا کہنا تھا کہ محکمانہ ترقی افسر کی عزت کے ساتھ ساتھ ذمہ داریوں میں اضافے کی عکاس ہے۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ سینٹرل پولیس آفس ریلویز میں پروموشن رینک لگانے کی تقریب کا انعقاد ہوا۔ آئی جی ریلویز پولیس رائے طاہر نے ڈی ایس پی سے ایس پی کے عہدے پر ترقی پانے والے افسران کو پروموشن رینک لگائے۔ آئی جی ریلویز پولیس کا کہنا تھا کہ محکمانہ ترقی افسر کی عزت کے ساتھ ذمہ داریوں میں اضافے کی عکاس ہے۔ خبر دیں کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے پنجاب گنڈا ایکٹ 2025 کو روکنے کا عندیہ دیا تو اپوزیشن نے ایکٹ کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان بولے، ایسی کسی بھی پولیس پاور کی حمایت نہیں کر سکتا جس سے عام شہری متاثر ہو۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بچر کا کہنا ہے کہ گنڈا ایکٹ نافذ کرنے کی کوشش کی، ہر جگہ مخالفت کی جائے گی۔ تفصیلات حمزہ خورشید کی رپورٹ میں دیکھیے۔ پنجاب اسمبلی کے احاطے میں میڈیا سے گفتگو میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ پی ٹی آئی عدم اعتماد کی باتیں چھوڑ دے ورنہ ان کے 20 سے 25 لوگ ان کو چھوڑ جائیں گے۔ پی ٹی آئی کی صفوں میں ایسے سیاستدان موجود ہیں جو ان کی طرز سیاست کے سخت خلاف ہیں۔ گنڈا ایکٹ 2025 کے سوال پر اسپیکر کا کہنا تھا، ایسے کسی بھی پولیس پاور کی حمایت نہیں کر سکتا جس سے شہری حقوق متاثر ہوں۔ ایکٹ کو روکنے کے لیے ہر جگہ جانے کو تیار ہوں، چاہے وزیر اعلیٰ کے پاس جانا پڑے یا ان لوگوں کے پاس جو یہ بل تیار کر رہے ہیں۔ میں ایسی کسی پولیس پاور کے خلاف اپنا کردار ادا کروں، میں وزیر اعلیٰ کے پاس بھی جاؤں گا اور جو لوگ یہ بل لے کر آئیں گے ان سے بھی بات کروں۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بچر بھی گنڈا ایکٹ 2025 کی مخالفت میں میدان میں آ گئے اور کہا کہ گنڈا ایکٹ کے ذریعے حکومت انگریزوں کا قانون دوبارہ لانے کی کوشش کر رہی ہے۔ گنڈا ایکٹ کا مطلب ہے کسی کو بھی حکومت مخالف بیان دینے پر گرفتار کر لیا جائے۔ آپ نے ایک گنڈا ایکٹ متعارف کروانے کی کوشش کر رہی ہیں جس کو ہم ہر جگہ پہ چیلنج کریں گے۔ آپ 1930 کا وہ گنڈا ایکٹ جب انگریز کا قانون تھا تو یہ گنڈا ایکٹ جو یہ نافذ کر رہی ہیں یہ اسی کا ایک تسلسل ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے گنڈا ایکٹ 2025 تیار کیا گیا ہے جس کے تحت کسی کو بھی گنڈا قرار دے کر ایف آئی آر کے بغیر گرفتاری کی اجازت دی جانی ہے۔ یہ ایکٹ ایوان میں جلد پیش ہونے کا امکان ہے۔ کیمرہ مین عمیر رئیس کے ساتھ حمزہ خورشید، لاہور نیوز۔ اور ناظرین، واسطہ حکام کی روایتی لاپرواہی، اسرا کے چوک بابا اعظم کا ٹیوب ویل 1 ہفتے سے خراب۔ تکیہ لہری شاہ کے مکین شدید گرمی میں پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ لوگ کئی کلومیٹر دور سے پانی بھر
कर घर लाने पर मजबूर हैं। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। इशरा के इलाके तकिया लहरी शाह चौक बाबा आजम का ट्यूबवेल एक हफ्ते से खराब। इलाके के सैकड़ों मकीन शदीद गर्मी में पानी की बूंद बूंद को तरस गए। लोग सारा दिन लगाकर कई किलोमीटर दूर से पानी भरकर घर लाने पर मजबूर हैं। वासा इंतजामिया के खिलाफ सरापा एहतजाज। अहले इलाका ने कहा कि हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं। वासा हुकाम ने एक हफ्ते से ट्यूबवेल ठीक नहीं कराया। ये पानी का मसला बना है। हमने तकरीबन हमने ये काफ़ी दफ़ा हमने दरखास्तें दी हैं, उनको बुलाया भी है, अभी तक कोई भी बंदा नहीं आ रहा। बहुत दूर ट्यूबवेल है तो वहाँ से हम पानी भरते हैं, या गाड़ी आती है तो कोई थोड़ा पानी भर के बच्चे बाल्टियाँ वगैरह में ले जाते हैं। और घरेलू कामकाज में बहुत मुश्किल आ रही है। मसलन कि मर्द हजरात को जो है कामों पे भेजना होता है, उसमें बहुत मुश्किल आ रही है वहीं, और बच्चों को स्कूल भेजना है, कोई नहाने का नहीं इंतजाम, कोई कुछ नहीं। अहले इलाका का मजीद कहना है कि डिप्टी कमिश्नर लाहौर तकिया लहरी शाह चौक बाबा आजम का ट्यूबवेल ठीक कराने के लिए वासा हुकाम को हिदायत जारी करें। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।